रूस यूक्रेन युद्ध से जुड़े इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, इजराइल ने यूक्रेन की सहायता करने से इनकार कर दिया है। यूक्रेन ने इजराइल से एयर डिफेंस सिस्टम देने की मांग की थी, जिसे अब इजराइल ने ठुकरा दिया है। जब से रूस ने ईरान के ड्रोन से कीव में हमला करना शुरू किया है, तभी से यूक्रेन लगातार इजराइल से एयर डिफेंस। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम। मर्द है घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन शैतानों की शैतानी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आवाज़ से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल कैफ़, अभी तो देश के बाहर की खबरें सुना रहा हूँ मैं, दुनिया की खबरें, जो कि आप लोग जानना, सुनना और मालूमात रखना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह जीने के लिए खाना पड़ता है, जिस तरह से अपने ज़रूरत की अशियात पूरी करने के लिए क्या क्या नहीं करना पड़ता है इंसान को, उसी तरह ये ख़बरों से भी दिलचस्पी रखना और मालूमात रखना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। बहरहाल कैफ, आपने देखा रशिया और यूक्रेन के माबीन तो बड़ी टाइम से जंग चल रही थी, और रशिया ने बिल्कुल यूक्रेन को एक गले में पट्टा भी डाला, और उसके साथ सपोर्ट जो कर रहे थे यूक्रेन की अमेरिका है, फ्रांस है, जर्मन है, इंग्लैंड है, इसराइल है, इन सारों के गले में भी पट्टे डाल दिए। उसके बावजूद एक अकेला तन्हा लड़ते रहा, उसकी सपोर्ट की तुर्की ने, उसकी सपोर्ट की ईरान ने। बहरहाल कैफ, इन सपोर्ट के अलावा मैं एक चीज़ ये कहूँगा, जिस तरीक़े से तन्हा अकेला निहत्ता जो ये लोगों को घुस के जो जवाब दिया, वो काबिल रश्क, काबिल तारीफ़, काबिल फ़ख्र है। अभी जिस तरीक़े से जो ईरान ने जो मिसाइल्स दिए हैं रशिया को, उससे बिल्कुल यूक्रेन को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। वो जिधर चाह रहा, जहाँ पे चाह रहा, जितना चाह रहा, अपना टारगेट, अपना हदफ पूरा कर रहा। जिसके लिए यूक्रेन बहुत परेशान था। सेम चीज़ सुनने में आ रहा है कि इसराइल ने भी तैयार की है, इसराइल के पास भी वो चीज़ है। लेकिन इसराइल अभी यूक्रेन जो उसका भाई है, उसका जुड़वा भाई, देने से भी इनकार कर दिया। उसकी वजह ये बता दूं मैं, क्योंकि अब अगर से इसराइल ये दे दिया अगर से, तो फिर यानी तुर्की का इसको ख़तरा मंडला रहा है। क्योंकि इस खुले अल्फाजों में तुर्की ने कह दिया है, अगरचे तुम लोग यूक्रेन का साथ तो एक टाइम से देते हुए आ रहे, अगरचे उसको कोई इस्लाह अगरचे दिए, तो फिर मैं रशिया को हर वो चीज़ फराहम करूँगा, हर वो चीज़ उसको दूंगा, वो भी बग़ैर पैसे के। बेचेगा नहीं, बग़ैर पैसे के देगा, एक इंसानियत के नाते। अब इस तरीक़े से बिल्कुल इसराइल की फट पड़ी है, क्योंकि रशिया ने यह भी कह दिया था, जो भी इसको इस्लाह बेचेगा या देगा, मैं उसके ऊपर भी बमबारी करूँगा। और अगर जो इतने लोग ने टोका है, बोला है, ख़ास कर दुबई के प्रेसिडेंट ने, तो वहाँ के राजा ने, बादशाह ने तो बहुत कुछ ऐसे माहिदे किए हैं। वो माहिदे के तहत रशिया वैसा कदम नहीं उठा रहा। लेकिन ये एक चीज़ ये हमको याद रखनी होगी, रशिया एक ऐसी कंट्री है, अगरचे वो अपने फ्रेम से निकल जाए तो वो किसी की नहीं सुनता, किसी की नहीं सुनता। तो बहरहाल, अब जिस तरीक़े से जो बमबारी हो रही है रशिया की तरफ से, यूक्रेन में जो तबाही मची हुई है, बचा कुचा जो है सो उसका वो भी तबाह व ताराज हो रहा है। उससे बचने के लिए उसने इसराइल से बड़ी गुहार लगाई, बड़ी तलब की। लेकिन अब इसराइल ने साफ तौर पर अपने जुड़वा भाई को देने से मना कर दिया, और साफ तौर पर इनकार कर दिया, और बता दिया
کہ میں تیری کوئی سپورٹ نہیں کروں گا, تیری کوئی سپورٹ میرے سے نہیں ہو سکتی, میں نہیں کر سکتا تیری مدد. اب جو کرنا ہے تو کر لے, تو لڑ لے, یا جو ہے سو اپنے آپ کو سلنڈر کر دے. رشیا کو جا کے رشیا کو یہ بول دے کہ میں تیرے سے لڑ نہیں سکتا, تو جو بول رہا میں ماننے کے لیے تیار ہوں, اس کے علاوہ اور تیرے پاس کوئی راستہ نہیں ہے, تیری مدد کوئی نہیں کر سکتا. کیونکہ اس کے ساتھ ترکی, اس کے ساتھ ایران, اس کے ساتھ کوریا, ایسے ممالک ٹھہرے ہیں جو ایک ٹائم سے ہم کو ٹارگٹ بنائے ہوئے ہیں. اگرچہ اب اسرائیل نے کچھ مدد کرنے کی کوشش بھی کی تو ہو سکتا اسرائیل کا نام و نشان ختم ہو جائے گا, اسرائیل کا نام و نشان ختم ہو جائے گا, اس کی ذمہ دار خود اسرائیل ہوگی. ہم تو چاہ رہے ہیں کہ اسرائیل کا نام و نشان مٹ جائے. جس طریقے سے اس نے جو فلسطین کے معصوم بھولے ننھے ہماری ماں اور بہنیں بھائیوں کے ساتھ جو سلوک کیا ہے, اللہ کا قہر تو اس کے اوپر نازل ہوگا, اللہ کا قہر تو نازل ہوگا, اور ایک وقت آئے گا وہ نست نابود ہوگا, وہ زمین بوس ہوگا, وہ زمین سے مٹ جائے گا. یہ ہم کو یقین ہے, یہ ہم کو یقین ہے. تو میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, میری ماں اور بہنوں, آپ لوگ بے چینی سے جو بعض لوگ میرے کو ٹویٹ کر رہے ہیں, بعض لوگ میرے کو میسیجیں کر رہے ہیں کہ اب یہ کیا ہوگا رشیا اور یوکرین کا, اسرائیل تو مدد دینے سے انکار کر دیا. اس پہ تو میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, میری ماں اور بہنوں, خوش ہونا چاہیے, کیونکہ یہ ہماری جیت ہے. سیدھے سیدھے یوکرین کی ہار, اسرائیل کی ہار, ہم مسلمانوں کی جیت, ہم مسلمانوں کی جیت ہے. یہ بہت بڑی جیت ہے, کیونکہ یہ حرام کی نسلیں معلوم ہے آپ لوگوں کو کتنا گمراہ کرے, کتنا پریشان کرے. ابھی اللہ ان کے اوپر لعنت بھیجے ہوئے, یہ اللہ کی مار پڑ لی ان کے پاس. انشاءاللہ یہ لوگ تباہ و تاراز ہوں گے. یہ جس طریقے سے مسلمان کنٹریوں کے اوپر, مسلمانوں کے اوپر جو ظلم کرے ہیں, وہ سارا کچھ نکلے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی نہ کسی کو چن لیتے ہیں, اور کون کس سے کرا رہے ہیں, رشیا سے کرا رہے ہیں. اور اس کا ساتھی کس کو بنایا ہے, رجب طیب اردگان, ایک مسلمان, ایک مومن کو, ایک مومن کے ذریعے. اور رشیا اتنا جو پاورفل حملے جو کر رہا ہے, پاورفل طریقے سے جو لڑائی لڑ رہا ہے, بہادری طریقے سے, اس کو سارا اسلحہ کون دے رہے ہیں, سارا ہتھیار ایران دے رہا ہے. وہ ایک مسلمان ہے. یعنی مسلمانوں کے بغیر ہر چیز ادھوری ہے. اب یہ لوگ جو کہتے ہیں, جو کرتے ہیں, جو بولتے ہیں نا, یہ سارا ان کو دکھ رہا ہے کہ ہر چیز مسلمان کے بغیر ادھوری ہے. یہ اللہ رب العزت بہتر جانتے ہیں. اور اگرچہ اللہ رب العزت چاہے تو یہ لوگ منٹوں میں فنا و برباد ہو سکتے ہیں, منٹوں میں فنا و برباد ہو سکتے ہیں. لیکن پاپیوں کو بھی, ظالموں کو بھی سدھرنے کا اللہ سبحانہ تعالیٰ موقع دیتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان ظالموں کو بھی ان کے ظلم کا خاتمہ ہو, ان کو برابر موقع فراہم کیا جاتا ہے. اب اگرچہ یہ لوگ نہیں سن کے خود برباد ہوتے ہیں, خود تباہ و تاراز ہوتے ہیں, تو ہم اس میں کچھ نہیں کر سکتے, ہم صرف تماشائی بنے رہتے ہیں. لیکن میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, آپ لوگ یہ جاننا بہت ضروری تھا کہ اس وقت رشیا اور یوکرین میں کیا چل رہا ہے, اور اسرائیل کیوں اسلحہ دینے سے مکر چکا ہے اور پیچھے ہٹ چکا ہے. کیونکہ اس کی پھٹ پڑی ہے. میں نے ابھی آپ لوگوں کو بتا دیا اس کی تفصیل, وہ کیوں ڈر رہا ہے, ڈرنے کی وجہ کیا ہے, یہ ساری چیزیں میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا. اس کی وجہ ایک ہی میں پھر بتاؤں گا, رجب طیب اردگان ہے, ترکی ہے. ترکی نے کھلے الفاظوں میں کہہ دیا, ایران نے کھلے الفاظوں میں کہہ دیا, اگرچہ یوکرین کو ایسی کوئی چیز فراہم کی اسرائیل نے تو ہم اسرائیل کو ماریں گے. اسرائیل کے اوپر بھی, یوکرین کو تو بعد میں, پہلے اسرائیل کو نپٹیں گے. اب اس کی پھٹ پڑی ہے, اس کی پھٹ پڑی, اس لیے انہیں دینے سے انکار کر دیا. اب یہ امریکہ بھی اس کی سپورٹ نہیں کر سکتا, کیونکہ امریکہ کو اس کی اپنی پریشانی لگی ہوئی ہے. کیونکہ سعودیہ کے ساتھ گھسلے کے بالکل اس پہ آ چکا ہے وہ, اور بالکل سعودیہ کی مدد
तुर्की भी कर रहा, ईरान भी कर रहा है, यानी सारे ममालिक नाटो के सारे देश मजबूरन करना पड़ता है। उसकी वजह तुर्की है। तुर्की क्योंकि नाटो का एक मेंबर भी है और वाइस प्रेसिडेंट भी है, नायब सदर भी है, माननी भी पड़ती, सुननी भी पड़ती। यानी अल्लाह सुब्हाना ताला हर तरफ से इनको रुसवा कर रहा, इनको जलील कर रहा। अब इनका घड़ा भर चुका है, अंधकार पापकार पापियों का ख़ातिमा ज़रूरी है इंशाअल्लाह। या अल्लाह मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तिहाद बरक़रार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए और अपने इस भाई को भी दुआओं में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम।